चैप्टर 247 मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24601। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हर डिंग वाली चीज़ से झाड़ फूंक करने की इजाज़त दी थी। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24602। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ पढ़ते, ए लोगों के रब, शफ़ा तेरे ही कब्ज़े में है, इस बीमारी को तेरे अलावा कोई भी दूर नहीं कर सकता। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24603। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि एक मर्तबा इन्होंने बारगाह रिसालत में अर्ज़ किया, ए अल्लाह के नबी, ये बताइए कि अगर मुझे शक़द्र हासिल हो जाए तो मैं इसमें क्या दुआ मांगूं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम ये दुआ मांगा करो कि ए अल्लाह, तो खूब मुआफ़ करने वाला है, मुआफ़ करने को पसंद भी करता है, लिहाजा मुझे भी मुआफ़ फरमा दे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24604। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि एक अंसारी बच्चा फौत हो गया। मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अंसार का ये नाबालिग बच्चा तो जन्नत की चिड़ियों में से एक चिड़िया है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा, किया इसके अलावा भी तुम्हें कोई बात कहना है? अल्लाह ताला ने जन्नत को पैदा किया तो उसमें रहने वालों को भी पैदा फरमाया, और जहन्नम को पैदा किया तो उसमें रहने वालों को भी पैदा फरमाया, और ये उसी वक्त हो गया था जब वो अपने आबाओ इजदाद की पुश्तों में थे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24605। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि एक मर्तबा इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुशरिकीन के नाबालिग बच्चों के मुताल्लिक़ दरियाफ़्त किया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें जहन्नम में उनकी चीखों की आवाज़ें सुना सकता हूँ। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24606। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी सफ़र से वापस आए तो देखा कि मैंने घर के दरवाज़े पर एक पर्दा लटका रखा है, जिस पर एक परों वाले घोड़े की तस्वीर बनी हुई थी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे चाक कर दी। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24607। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कमाई का मुनाफा तावान ज़मानत के साथ वाबस्ता होता है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24608। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे एक मर्तबा फरमाया कि हज़रत जबराइल अलैहिस्सलाम तुम्हें सलाम कह रहे हैं। इन्होंने सलाम का जवाब दिया। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24609। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो कौन है जिसने मेरा नाम रखना हलाल और मेरी कुनियत रखना हराम करार दिया है, या वो कौन है जिसने मेरी कुनियत रखना हराम और मेरा नाम रखना हलाल करार दिया है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24610। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तुम में से कोई शख्स ये ना कहे कि मेरा नफ्स खबीस हो गया है, अलबत्ता ये कह सकता है कि मेरा दिल सख्त हो गया है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24611। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चटाई पर नमाज पढ़ लिया करते थे। मसनद अहमद।
किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 24612। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे हुक्म देते तो मैं अज़ार बांध लेती, हालांकि मैं अय्याम से होती, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे जिस्म के साथ अपना जिस्म लगा लेते थे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 24613। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि आल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन से ज़्यादा गंदम के खाने से कभी पेट नहीं भरा, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन के बाद कुर्बानी का गोश्त खाना ममनू करार दे दिया था, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह हुक्म दिया कि कुर्बानी करने वाले उन लोगों को भी खाने के लिए गोश्त दे दी जो कुर्बानी नहीं कर सके। बाद में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी इजाज़त दे दी थी। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 24614। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने पास मौजूद सबसे उम्दा खुशबू लगाती थी, और गोया वो मंज़र अब तक मेरी निगाहों के सामने है कि हालत एहराम में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर पर मशक की चमक देख रही हूँ। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 24615। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सब नाफरमान जानवर होता है, उसी तरह बिच्छू, कौवा और चूहा भी नाफरमान होता है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 24616। तर्जुमा। किसी ने हज़रत आयशा से हज़रत इब्न उम्र को इस बात का जिक्र किया कि मैयत पर अहल खाना के रोने की वजह से अज़ाब हो रहा है। हज़रत आयशा फरमाने लगी कि इन्हीं वहम हो गया है। दरअसल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक काफिर के मुताल्लिक़ ये फरमाया था कि इस वक्त उसे अज़ाब हो रहा है और इसके अहल खाना इस पर रो रहे हैं। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 24617। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि बरीरा ने अपने मालिक से मकातिब का मुआमला कर रखा था, और इसका शौहर एक गुलाम था, लिहाजा जब वो आज़ाद हुई तो उसे निकाह बरकरार रखने या ख़त्म करने का इख्तियार मिल गया। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 24618। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूए है कि जब भी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने 2 चीज़ें पेश की जाती और इनमें से एक चीज़ ज़्यादा आसान होती तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आसान चीज़ को इख्तियार फरमाते थे, अला ये कि वो गुनाह हो। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 24619। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि एक मर्तबा इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने बिस्तर पर ना पाया, वो हाथों से टटोलने लगी तो उनके हाथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाँव को जा लगे। उस वक्त नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदे में थे और ये दुआ कर रहे थे कि परवरिदगार, मेरे नफ्स को तक़वा अता फरमा और इसका तज़किया फरमा, क्योंकि तू ही सबसे बेहतरीन तज़किया करने वाला है, तू ही इसका मालिक और कारसाज है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 24620। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में एक वहशी जानवर था। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से बाहर जाते तो वो खेलता कूदता और आगे पीछे होता था, लेकिन जैसे ही उसे महसूस होता कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में तशरीफ़ ला रहे हैं तो वो एक जगह सुकून के साथ बैठ जाता था, और जब तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में रहते कोई शरारत ना करता था ताकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई ऐज़ा ना पहुँच जाए। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्की मरूयात। हदीस नंबर 24621। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चाशत की नमाज कभी नहीं पढ़ी, अलबत्ता मैं पढ़ती हूँ। मसनद अहमद।
किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24622। तर्जुमा। करीमा बिन्त हमाम कहती हैं कि एक मर्तबा मस्जिद हराम में दाखिल हुई तो देखा कि लोगों ने हज़रत आयशा के लिए एक अलग जगह बना रखी है। उनसे एक औरत ने पूछा कि ऐ उम्मुल-मोमिनीन, मेहदी के मुताल्लिक़ आप क्या कहती हैं? इन्होंने फरमाया कि मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसका रंग अच्छा लगता था लेकिन महक अच्छी नहीं लगती थी। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24623। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मरज़ अलूफ़ात में मुब्तला हुए तो एक मर्तबा हज़रत बिलाल इन्हें नमाज की इत्तिला देने के लिए हाजिर हुए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अबू बकर से कह दो कि लोगों को नमाज पढ़ा दें। हमने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अबू बकर रक़ीक़ अलक़लब आदमी हैं, जब वो आपकी जगह पर खड़े होंगे तो रोने लगेंगे और अपने ऊपर काबू ना रख सकेंगे, इसलिए आप उम्र को इसका हुक्म दे दें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर वही हुक्म दिया। हमने भी अपनी बात दोहरा दी। तीसरी मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अबू बकर से कह दो कि लोगों को नमाज पढ़ा दें। तुम तो यूसुफ वालिम हो। चुनाचा मैंने वालिद साहब के पास पैगाम भेज दिया। कुछ देर बाद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मर्ज़ से तहफ़ीफ़ महसूस हुई और वो दो आदमियों के दरमियान सहारा लेकर इस तरह निकले कि उनके पाँव ज़मीन पर लकीर बनाते जा रहे थे। हज़रत अबू बकर को जब महसूस हुआ तो वो पीछे हटने लगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी तरफ इशारा किया कि अपनी जगह ही रहो और ख़ुद हज़रत अबू बकर की एक जानिब बैठ गए। अब हज़रत अबू बकर तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक़्तिदा कर रहे थे और लोग हज़रत अबू बकर की। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24624। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी शर्मगा को 3 मरतबा धोया करते थे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24625। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हसब इम्कान अपने फिर काम में मसलन वज़ू करने में, कंघी करने में और जूता पहनने में भी दाएं जानिब से आगाज़ करने को पसंद फरमाते थे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24626। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि मैं और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक ही बर्तन के पानी से गुस्ल जनाबत कर ली करते थे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24627। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि बाज़ औक़ात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक बर्तन पेश किया जाता, मैं यम से होती और इसका पानी पी लेती, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे पकड़कर अपना मुंह वहीं रखते जहाँ से मैंने मुंह लगाकर पिया होता था। उसी तरह मैं एक हड्डी पकड़कर इसका गोश्त खाती और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे पकड़कर अपना मुंह वहीं रखते जहाँ से मैंने मुंह लगाकर खाया होता था। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24628। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी किसी ज़ूजा को बोसा दिया, फिर नमाज के लिए चले गए और नया वज़ू नहीं किया। रूह कहते हैं कि मैंने हज़रत आयशा से अर्ज़ किया कि वो आप ही हो सकती हैं, तो वो हंसने लगी। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24629। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी किसी ज़ूजा को बोसा दिया, फिर नमाज के लिए चले गए और नया वज़ू नहीं किया। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24630। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक मर्तबा एक बच्चे को लाया गया तो उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पेशाब कर दी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर पानी बहा दिया, धोया नहीं। मसनद अहमद।
किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24631। तर्जुमा अब्बू सलमा रा और यही रा कहते हैं कि जब हज़रत खदीजा फौत हो गईं तो खुला बिन्त हकीम, जो हज़रत उस्मान बिन मज़ून की अहलिया थीं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुईं और कहने लगीं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप निकाह क्यों नहीं कर लेते? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किससे? इन्होंने अर्ज़ किया, अगर आप चाहें तो कुंवारी लड़की भी मौजूद है और शौहर दीदा भी मौजूद है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, कुंवारी लड़की कौन है? इन्होंने अर्ज़ किया कि अल्लाह की मखलूक में आपको सबसे महबूब आदमी की बेटी यानी आयशा बिन्त अबी बकर। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, शौहर दीदा कौन है? इन्होंने अर्ज़ किया, सूदा बिन्त ज़मा, जो आप पर ईमान रखती है और आपकी शरीयत की पैरवी करती है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जाओ और दोनों के यहाँ मेरा तज़किरा कर दो। चुनाचा हज़रत खुला सैयदना सिद्दीक़ अकबर के घर पहुँची और कहने लगी, है उम्रुमान, अल्लाह तुम्हारे घर में कितनी बड़ी खैर बरकत दाखिल करने वाला है। उम्रुमान ने पूछा, वो कैसे? इन्होंने बताया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे आयशा से अपने निकाह का पैगाम देकर भेजा है। उम्रुमान ने कहा कि अबू बकर के आने का इंतज़ार कर लो। थोड़ी ही देर में हज़रत अबू बकर भी आ गए। हज़रत खुला और इनके दरमियान भी यही सवाल जवाब होते हैं। हज़रत अबू बकर ने पूछा कि क्या नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए आयशा से निकाह करना जायज़ है, क्योंकि वो तो उनकी भतीजी है। खुला वापस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास पहुंची और उनसे उसका तज़किरा किया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्हीं जाकर कह दो कि मैं तुम्हारा और तुम मेरे इस्लामी भाई हो, इसलिए तुम्हारी बेटी से मेरे लिए निकाह करना जायज़ है। इन्होंने वापस आकर हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को ये जवाब बता दिया। इन्होंने फरमाया, थोड़ी देर इंतज़ार करो, और ख़ुद बाहर चले गए। उनके जाने के बाद उम्रुमान ने बताया कि मतम बिन नदी ने अपने बेटे से हज़रत आयशा का रिश्ता मांगा था और वालदा अबू बकर ने कभी भी वादा करके वादा खिलाफ़ी नहीं की थी। लिहाजा अबू बकर पहले मतम बिन नदी के पास गए। उसके पास उसकी बीवी उम्मुल-फती भी मौजूद थी। वो कहने लगी, ए इब्न अबी क़हाफ़ा, अगर हमने अपने बेटे का निकाह आपके यहाँ कर दी तो हो सकता है कि आप हमारे बेटे को भी दीन में दाखिल कर लीं। हज़रत अबू बकर ने मतम बिन नदी से पूछा कि क्या तुम भी यही राय रखते हो? इसने कहा कि इसकी बात सही है। चुनाचा हज़रत अबू बकर वहाँ से निकल आए और उनके जहन पर वादा खिलाफ़ी का जो बोझ था वो अल्लाह ने इस तरह दूर कर दी। और इन्होंने वापस आकर खुला से कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेरे यहाँ बल्ला कर ले आओ। खुला जाकर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ले आए और हज़रत अबू बकर ने हज़रत आयशा का निकाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कर दी। उस वक्त हज़रत आयशा की उम्र 6 साल थी। इसके बाद खुला वहाँ से निकलकर सूदा बिन्त ज़मा के पास गईं और उनसे कहा कि अल्लाह तुम्हारे घर में कितनी बड़ी खैर बरकत दाखिल करने वाला है। सूदा ने पूछा, वो कैसे? खुला ने कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे तुम्हारे पास अपनी जानिब से पैगाम निकाह देकर भेजा है। इन्होंने कहा, बेहतर है कि तुम मेरे वालिद के पास जाकर उनसे इस बात का जिक्र करो। सूदा के वालिद बहुत बूढ़े हो चुके थे और उनकी उम्र इतनी ज़्यादा हो चुकी थी कि वो हज नहीं कर सकते थे। खुला उनके पास गईं और ज़माना जाहलियत के तरीक़े के मुताबिक इन्हें अदब कहा। इन्होंने पूछा, कौन है? बताया कि मैं खुला बिन्त हकीम हूँ। इन्होंने पूछा, क्या बात है? खुला ने कहा कि मुझे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिन अब्दुल्लाह ने सूदा से अपना पैगाम निकाह भेजा है। ज़मा ने कहा कि वो तो बेहतरीन जोड़ है, तुम्हारी सहेली की क्या राय है? खुला ने कहा कि उसे ये रिश्ता पसंद है। ज़मा ने कहा कि उसे मेरे पास बुलाओ। खुला ने इन्हें बुलाया तो ज़मा ने उनसे पूछा, प्यारी बेटी, उनका कहना है कि मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह ने उसे तुमसे अपना पैगाम निकाह देकर भेजा है और वो बेहतरीन जोड़ है, तो क्या तुम चाहती हो कि मैं इनसे तुम्हारा निकाह कर दूँ? सूदा ने हामी भर ली। ज़मा ने मुझसे कहा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मेरे पास बल्ला कर ले आओ। चुनाचा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए और ज़मा ने उनसे हज़रत सूदा का निकाह कर दी। चंद दिनों के बाद हज़रत सूदा का भाई अबद बिन ज़मा हज से वापस आया। उसे इस रिश्ते का इल्म हुआ तो वो अपने सर पर मिट्टी डालने लगा। इस्लाम कबूल करने के बाद वो कहते थे, तुम्हारी ज़िंदगी की कसम, मैं इस दिन बड़ी बेवकूफ़ी कर रहा था जब सूदा के साथ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह होने पर मैं अपने सर पर मिट्टी डाल रहा था। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि जब हम मदीना मुनव्वरा पहुँचे तो हमने मकाम सख्त में बनो हारिस बिन खज़रज के यहाँ क़याम किया। एक दिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे घर में तशरीफ़ ले आए और कुछ अंसारी मर्द व औरत भी इकट्ठे हो गए।
میری والدہ مجھے لے آئیں جبکہ میں دو درختوں کے درمیان جھولا جھول رہی تھی اور میرے سر پر کسی وجہ سے بہت تھوڑے بال تھے۔ انہوں نے مجھے جھولے سے نیچے اتارا، مجھے پسینہ آیا ہوا تھا، اسے پوچھا اور پانی سے میرا منہ دھلایا اور مجھے لے کر چل پڑیں، حتیٰ کہ دروازے پر پہنچ کر رک گئیں۔ میری سانس پھول رہی تھی، جب میری سانس بحال ہوئی تو وہ مجھے گھر لے کر داخل ہو گئیں۔ وہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر میں ایک چارپائی پر بیٹھے ہوئے تھے اور انصار کے کچھ مروواؤ عورت بھی موجود تھے۔ میری والدہ نے مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب بٹھا دیا اور کہنے لگیں کہ یہ آپ کے گھر والے ہیں، اللہ آپ کو ان کے لیے اور انہیں آپ کے لیے مبارک فرمائے۔ اس کے بعد مردو عورت یک کے بعد دیگر وہاں سے جانے لگے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے گھر میں ہی میرے ساتھ تفلیہ فرمایا۔ میری اس شادی کے لیے کوئی ذبح نہ ہوا اور نہ بکری، تاہم کے ساتھ بن عبادہ نے ہمارے یہاں ایک پیالہ بھیجا جو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس اس وقت بھیجتے تھے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ازواج مطہرات کے پاس جاتے تھے، اور اس وقت میری عمر 9 سال کی تھی۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 24632۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ جب آیت تخیر نازل ہوئی تو سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بلایا اور فرمایا، اے عائشہ، میں تمہارے سامنے ایک بات ذکر کرنا چاہتا ہوں، تم اس میں اپنے والدین سے مشورے کے بغیر کوئی فیصلہ نہ کرنا۔ میں نے عرض کیا، ایسی کیا بات ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے بلا کر یہ آیت تلاوت فرمائی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اپنی بیویوں سے کہہ دیجئے کہ اگر تم اللہ اور اس کے رسول اور دار آخرت کو چاہتی ہو۔ الخ، میں نے عرض کیا کہ اللہ اور اس کے رسول کو اختیار کرتی ہوں اور والدین سے مشورے کی ضرورت نہیں سمجھتی۔ اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش ہوئے اور دیگر ازواج مطہرات کے حجروں کی طرف چلے گئے اور فرمایا، عائشہ نے یہ کہا ہے، اور دیگر ازواج نے بھی وہی جواب دیا جو انہوں نے دیا تھا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 24633۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں لوگ اپنے اپنے بچے کو لاتے تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کے لیے دعا فرماتے تھے۔ ایک مرتبہ ایک بچے کو لایا گیا تو اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پیشاب کر دی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پانی منگوا کر اس پر بہا دیا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 24634۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ان کے پاس ایک عورت آتی تھی جو عبادات میں محنت و مشقت برداشت کرنے کے لیے حوالے سے مشہور تھی۔ انہوں نے جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا تذکرہ کیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رک جاؤ اور اپنے اوپر ان چیزوں کو لازم کیا کرو جن کی تم میں طاقت بھی ہو، واللہ اللہ تعالیٰ نہیں اکتائے گا بلکہ تم ہی اکتا جاؤ گے۔ اللہ کے نزدیک دین کا سب سے زیادہ پسندیدہ عمل وہ ہے جو دائمی ہو اگرچہ تھوڑا ہو۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 24635۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بستر جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو سوتے تھے چمڑے کا تھا اور اس میں کھجور کی چھال بھری ہوئی تھی۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات۔ حدیث نمبر 24636۔ ترجمہ۔ روح کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ عبد الملک بن مروان نے انہیں ایک خط لکھا جس میں ان سے کچھ چیزوں کے متعلق دریافت کیا۔ انہوں نے جواب میں لکھا، میں آپ کے سامنے اس اللہ کی تعریف کرتا ہوں جس کے علاوہ کوئی معبود نہیں، اما بعد آپ نے مجھ سے کئی چیزوں کے متعلق پوچھا ہے۔ پھر انہوں نے پوری حدیث ذکر کی اور کہا کہ مجھے حضرت عائشہ نے بتایا ہے کہ اس دن وہ ظہر کے وقت اپنے گھر میں تھے۔ اس وقت حضرت ابوبکر کے پاس ان کی صرف 2 بیٹیاں عائشہ اور اسماء تھیں۔ اچانک سخت گرمی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم آ گئے۔ قبل ازیں کوئی دن ایسا نہ گزرتا تھا کہ دن کے دونوں حصوں یعنی صبح شام نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر نہ آتے ہوں۔ حضرت ابوبکر نے عرض کیا، میرے والدین حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر نثار اس وقت کسی اہم کام کی وجہ سے حضور تشریف لائے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اندر آنے کی اجازت طلب کی اور حضرت ابوبکر نے اجازت دے دی تو اندر تشریف لا کر فرمایا، ان پاس والے آدمیوں کو باہر کر دو کیونکہ ایک پوشیدہ بات کرنا ہے۔
हज़रत अबू बकर ने जवाब दिया, ये तो सिर्फ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर वाले ही इरशाद फरमाया, मुझे यहाँ से हिजरत कर जाने की इजाज़त मिल गई। हज़रत सिद्दीक़ अकबर ने कहा कि या मुझे रफ़ाक़त का शर्फ मिलेगा? फरमाया, हाँ। हज़रत अबू बकर ने कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे वालिदैन निसार, उन दोनों औनटनियों में से आप एक ले लीजिए। फरमाया, मैं मोल लेता हूँ। मसनद अहमद, किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24637। तर्जुमा, हज़रत आयशा से मरूए है कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने पास मौजूद सबसे उम्दा खुशबू लगाती थी, और गोया वो मंज़र अब तक मेरी निगाहों के सामने है कि मैं हालत एहराम में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर पर मशक की चमक देख रही हूँ। मसनद अहमद, किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24638। तर्जुमा, हज़रत आयशा ने फरमाया, मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदी के जानवरों का कलादा अपने हाथों से बटा करती थी, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे भेजकर हमारे दरमियान गैर महरम होकर मुक़ीम रहते थे। मसनद अहमद, किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24639। तर्जुमा, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूए है कि तवाफ़े ज़ियारत के बाद हज़रत सफ़ी को अय्याम आना शुरू हो गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस बात का ज़िक्र हुआ तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये हमें रोक देगी। मैंने अर्ज़ किया, इन्हीं तवाफ़े ज़ियारत के बाद अय्याम आने लगे हैं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फिर तो उसे कूच करना चाहिए, या ये फरमाया कि फिर नहीं। मसनद अहमद, किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24640। तर्जुमा, हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूए है कि मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कपड़ों से आब हयात को खर्च दिया करती थी, और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसमें नमाज पढ़ लिया करते थे। मसनद अहमद, किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24641। तर्जुमा, हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे फरमाया करते थे, जब तुम नाराज़ होती हो तो मुझे तुम्हारी नाराज़गी का पता चल जाता है, और जब तुम राज़ी होती हो तो मुझे इसका भी पता चल जाता है। जब तुम नाराज़ होती हो तो तुम ला वरब इब्राहिम कहती हो, और जब तुम राज़ी होती हो तो ला वरब मोहम्मद कहती हो। मसनद अहमद, किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24642। तर्जुमा, हज़रत आयशा से मरूए है कि एक मरतबा मैंने बारगाह रिसालत में अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे अलावा आपकी हर बीवी की कोई ना कोई कुनियत ज़रूर है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम अपने बेटे भांजे अब्दुल्लाह के नाम पर अपनी कुनियत रख लो। मसनद अहमद, किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24643। तर्जुमा, हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को 13 रकअतें पढ़ते थे। मसनद अहमद, किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24644। तर्जुमा, हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़े की हालत में मेरे चेहरे का बोसा लेने में किसी चीज़ को रुकावट ना समझते थे। गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद, किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24645। तर्जुमा, हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ फरमाते थे, ए अल्लाह, मैं इन चीज़ों के शर से आपकी पनाह में आता हूँ जो मेरे नफ्स ने की हैं या नहीं की हैं। मसनद अहमद, किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24646। तर्जुमा, हज़रत आयशा से मरूए है कि इन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये आयत फ़रू वरीहान रा के ज़मे के साथ पढ़ते हुए सुनी है। मसनद अहमद, किताब उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात।
बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24647। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि एक मर्तबा बरीरा उनके पास आई, वो मकातिबा थी और अपने बदल किताबत की अदायगी के सिलसिले में मदद की दरख्वास्त लेकर आई थी। हज़रत आयशा ने इससे पूछा किया तुम्हारे मालिक तुम्हें बेचना चाहते हैं? अगर वो चाहें तो मैं तुम्हारा बदल किताबत अदा कर देती हूँ, लेकिन तुम्हारी वला मुझे मिलेगी। वो अपने मालिक के पास आई और उनसे इसका जिक्र किया। वो कहने लगे कि इस वक्त तक नहीं जब तक वो ये शर्त तस्लीम ना कर लीं कि तुम्हारी विरासत हमें मिलेगी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत आयशा से फरमाया तुम इसे ख़रीद कर आज़ाद कर दो, क्योंकि वला यानी ग़ुलाम की विरासत तो उसी का हक़ है जो ग़ुलाम को आज़ाद करे। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हुए और फरमाया लोगों को किया हो गया है कि ऐसी शर्तें लगाते हैं जो किताब अल्लाह में मौजूद नहीं हैं। जो शख्स कोई ऐसी शर्त लगाए जिसकी इजाज़त किताब अल्लाह में मौजूद ना हो तो इसका कोई एतबार नहीं, अगरचे सैकड़ों मरतबा शर्त लगा ले, अल्लाह ताला की शर्त ही ज़्यादा हक़दार और मज़बूत होती है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24648। तर्जुमा। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि जो शख्स तुमसे ये बात करे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खड़े होकर पेशाब किया है, तो तुम उसे सच्चा ना समझना, क्योंकि जब से उन पर कुरान नाज़ल हुआ इन्होंने बल्ला अज़र कभी खड़े होकर पेशाब नहीं किया। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24649। तर्जुमा। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा से मरूई है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत सौदा बिन्त ज़मा को क़ब्ल फ़जर ही मुज़दलिफ़ा से वापस जाने की इजाज़त इसलिए दी थी कि वो कमज़ोर औरत थीं, काश मैंने भी इससे इजाज़त ले ली होती। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24650। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूई है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र से वापस आए तो मैंने अपने घर के दरवाज़े पर एक पर्दा लटकाया जिस पर कुछ तस्वीरें भी थीं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे हटा दिया, फिर मैंने इसके 2 तकिए बना लिए। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24651। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूई है कि मैंने अपने हाथों से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एहराम पर खुशबू लगाई है, जबकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एहराम बांधते थे और तवाफ़े ज़ियारत से क़ब्ल हलाल होने के बाद भी खुशबू लगाई है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24652। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूई है कि एक मर्तबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके यहाँ तशरीफ़ लाए तो वहाँ एक आदमी भी मौजूद था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा ये कौन है? इन्होंने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये मेरा रज़ाई भाई है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इस बात की तहक़ीक़ कर ली करो कि तुम्हारे भाई कौन हो सकता है, क्योंकि रज़ाअत का ताल्लुक़ तो भूख से होता है जिसकी मुद्दत 2-2.5 साल है और इस दौरान बच्चे की भूख उसी दूध से ख़त्म होती है। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24653। तर्जुमा। असूद बिन यज़ीद को हज़रत आयशा ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रात की नमाज के मुताल्लिक़ बताते हुए फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के पहले खां में सो जाते थे और आखिरी खां में बेदार होते थे। फिर अगर अहलिया की तरफ हाजत महसूस होती तो अपनी हाजत पूरी करते, फिर पानी को हाथ लगाने से पहले खड़े होते। जब पहली अज़ान होती तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तेज़ी से जाते और अपने जिस्म पर पानी बहाते, और अगर जनबी न होते तो सिर्फ नमाज वाला वज़ू ही फरमा लेते और 2 रकअतें पढ़ते और मस्जिद की तरफ चले जाते थे। मसनद अहमद। किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24654। तर्जुमा। हज़रत आयशा से मरूई है कि बाज़ औक़ात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक बर्तन पेश किया जाता, मैं यम से होती और इसका पानी पी लेती, फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे पकड़कर अपना मुंह वहीं रखते जहाँ से मैंने मुंह लगाकर पिया होता था। इस तरह मैं एक हड्डी पकड़कर इसका गोश्त खाती और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसे पकड़कर अपना मुंह वहीं रखते जहाँ से मैं मुंह लगाकर खाया होता था।
गुज़श्ता हदीस इस दूसरी सनद से भी मरूए है। मसनद अहमद, किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24,655। तर्जुमा, हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया किसी मुसलमान का खून बहाना जायज़ नहीं, अलग ये कि तीन में से कोई एक वजह हो, शादी शुदा होने के बावजूद बदकारी करना, इस्लाम कबूल करने के बाद काफिर हो जाना, या किसी शख्स को कत्ल करना जिसके बदले में उसे कत्ल कर दी जाए। मसनद अहमद, किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24,656। तर्जुमा, हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 3 सहूली कपड़ों में कफन दिया गया था जिनमें कोई कमीस और अमामा ना था। मसनद अहमद, किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24,657। तर्जुमा, हज़रत आयशा से मरूए है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया कि मस्जिद से चटाई उठाकर मुझे देना। मैंने अर्ज़ किया कि मैं तो अय्यम से हूँ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम्हारा हिस्स तुम्हारे हाथ में तो नहीं है। मसनद अहमद, किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24,658। तर्जुमा, हज़रत आयशा से मरूए है कि एक मरतबा मरज़ अलूफ़ात में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरे कुछ साथियों को मेरे पास बुलाओ। मैंने अर्ज़ किया अबू बकर को। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे। मैंने अर्ज़ किया उमर को। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश रहे। मैंने अर्ज़ किया अली को। वो फिर खामोश रहे। मैंने अर्ज़ किया उस्मान को बुलाऊं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हूँ। जब वो आए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे वहाँ से हट जाने के लिए फरमाया और उनके साथ सरगोशी में बातें करने लगे। इस दौरान हज़रत उस्मान के चेहरे का रंग बदलता रहा। मसनद अहमद, किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24,659। तर्जुमा, हज़रत आयशा से मरूए है कि एक मरतबा उनके घर में किसी चोर ने चोरी की। इन्होंने उसे बद्दुआएं दी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया तुम इसका गुनाह हल्का ना करो। मसनद अहमद, किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24,660। तर्जुमा, हज़रत आयशा और इब्न अब्बास से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 10 ज़िलहिज्जा के दिन तवाफ़ ज़ियारत को रात तक के लिए मुअख्खर कर दी था। मसनद अहमद, किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24,661। तर्जुमा, हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोज़े की हालत में बोसा दे दिया करते थे। मसनद अहमद, किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24,662। तर्जुमा, हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से रुखसत हुए जब हम लोग 2 सियाह चीज़ों यानी पानी और खजूर से अपना पेट भरते थे। मसनद अहमद, किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24,663। तर्जुमा, हज़रत आयशा से मरूए है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरा हाथ पकड़ा और मुझे चंद दिखाया जो तुलू हो रहा था और फरमाया इस अंधेरी रात के शर से अल्लाह की पनाह मांगा करो जब वो छा जाया करे। मसनद अहमद, किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24,664। तर्जुमा, हज़रत आयशा से मरूए है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस औरत के मुताल्लिक़ फरमाया जो अय्याम से पाकीज़गी हासिल होने के बाद कोई ऐसी चीज़ देखे जो उसे शक में मुब्तला कर दे कि ये रब का खून होता है। मसनद अहमद, किताब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। बाब उम्मुल-मोमिनीन हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रिज़्क़ी मरूयात। हदीस नंबर 24,665। तर्जुमा, हज़रत आयशा से मरूए है कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात के वक्त बीमार थे, इसलिए बिस्तर पर लेटे लेटे बार बार करवटें बदलने लगे।
حضرت عائشہ نے عرض کیا کہ اگر ہم میں سے کوئی شخص اس طرح کرتا تو آپ اس سے ناراض ہوتے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نیک لوگوں پر سختیاں آتی رہتی ہیں اور کسی مسلمان کو گھنٹے یا اس سے بھی کم درجے چیز سے کوئی تکلیف پہنچتی ہے تو اس کا ایک گناہ معاف کر دی جاتا ہے اور ایک درجہ بلند کر دی جاتا ہے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24666۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عشاء اور فجر کے درمیان 11 رکعتیں پڑھتے تھے، ہر 2 رکعت پر سلام پھیر دیتے تھے اور 1 رکعت وتر پڑھتے تھے۔ نوافل میں اتنا لمبا سجدہ کرتے کہ ان کے سر اٹھانے سے پہلے تم میں سے کوئی شخص 50 آیتیں پڑھ لے۔ جب مؤذن پہلی اذان دے کر فارغ ہوتا تو وہ مختصر پڑھتے، پھر دائیں پہلو پر لیٹ جاتے یہاں تک کہ مؤذن آ جاتا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نماز کی اطلاع دیتا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24667۔ ترجمہ، حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چاشت کی نماز کبھی نہیں پڑھی، البتہ میں پڑھتی ہوں۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24668۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نماز عشاء میں تاخیر کر دی، حتیٰ کہ حضرت عمر فاروق نے پکار کر کہا کہ عورتیں اور بچے سو گئے ہیں۔ چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لے آئے اور فرمایا، اہل زمین میں سے اس وقت کوئی بھی آدمی ایسا نہیں ہے جو تمہارے علاوہ یہ نماز پڑھ رہا ہو۔ یہ اس وقت کی بات ہے جب لوگوں میں اسلام نہیں پھیلا تھا۔ گزشتہ حدیث اس دوسری سند سے بھی مروی ہے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24669۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کسی کو ظہر کی نماز میں جلدی کرتے ہوئے نہیں دیکھا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24670۔ ترجمہ، دقرہ کہتی ہیں کہ ایک مرتبہ ہم لوگ حضرت عائشہ کے ہمراہ طواف کر رہے تھے کہ ان کے پاس ان کے اہل خانہ میں سے کوئی آیا اور کہنے لگا کہ آپ کو پسینہ آ رہا ہے، کپڑے بدل لیجئے۔ چنانچہ انہوں نے اوپر کے کپڑے اتار دے۔ میں نے ان کے سامنے اپنی چادر پیش کی جس پر سیلب کا نشان بنا ہوا تھا، تو انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی کپڑے پر سلیب کا نشان دیکھتے تو اسے ختم کر دیتے تھے، چنانچہ حضرت عائشہ نے وہ چادر نہیں اوڑھی۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24671۔ ترجمہ، ابو بکر بن عبدالرحمن کہتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ کہا کرتے تھے کہ جو آدمی صبح کے وقت جنبی ہو اس کا روزہ نہیں ہوتا۔ مروان کو پتہ چلا تو ایک مرتبہ اس نے ایک آدمی کے ساتھ مجھے حضرت عائشہ کے پاس پوچھنے کے لیے بھیجا کہ اگر کوئی آدمی رمضان کے مہینے میں اس حال میں صبح کرے کہ وہ جنبی ہو اور اس نے اب تک غسل نہ کیا ہو تو کیا حکم ہے؟ انہوں نے جواب دیا کہ بعض اوقات نبی صلی اللہ علیہ وسلم خواب دیکھے بغیر اختیاری طور پر صبح کے وقت حالت جنابت میں ہوتے اور اپنا روزہ مکمل کر لیتے تھے۔ ہم دونوں نے واپس آ کر مروان کو یہ بات بتائی۔ مروان نے مجھ سے کہا کہ یہ بات حضرت ابو ہریرہ کو بتا دوں۔ میں نے اس سے کہا کہ وہ میرے پڑوسی ہیں، میں اس چیز کو اچھا نہیں سمجھتا کہ ان کے سامنے کوئی ناگوار بات رکھوں۔ اس نے مجھے قسم دے دی، چنانچہ میں نے اس سے ملاقات کی اور انہیں بتا دیا کہ میں تو آپ کے سامنے اسے بیان نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن گورنر صاحب نے مجھے قسم دے دی تھی۔ حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا، یہ بات مجھ سے فضل بن عباس نے بیان کی تھی۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24672۔ ترجمہ، حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کسی عورت کی چھاتی سے 1-2 مرتبہ دودھ چوس لینے سے حرمت رضاعت ثابت نہیں ہوتی۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24673۔ ترجمہ،
حسن کہتے ہیں کہ کسی شخص نے حضرت عائشہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کے متعلق پوچھا تو انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق تو قرآن تھا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24674۔ ترجمہ، حضرت عائشہ سے مروی ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب وجوب غسل کی حالت میں سونا چاہتے تو شرمگاہ کو دھو کر نماز جیسا وضو فرما لیتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24675۔ ترجمہ، اسود اور مسرف کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم لوگ حضرت عائشہ سے مباشرت صائمہ کا حکم پوچھنے لگے، لیکن ان سے پوچھتے ہوئے شرمائی، اس لیے ان سے پوچھے بغیر ہی کھڑے ہو گئے، تھوڑی دور ہی چل کر گئے تھے، جس کی مسافت مجھے یاد نہیں، کہ ہمارے دل میں خیال آیا کہ ہم ان سے ایک ضروری بات پوچھنے کے لیے گئے تھے اور بغیر پوچھے واپس آ گئے۔ یہ سوچ کر ہم واپس آ گئے اور عرض کیا، ام المومنین، ہم آپ کے پاس ایک مسئلہ پوچھنے کے لیے آئے تھے لیکن شرم کی وجہ سے پوچھے بغیر ہی چلے گئے تھے۔ انہوں نے فرمایا، جو چاہو پوچھ سکتے ہو۔ ہم نے ان سے یہ مسئلہ پوچھا تو انہوں نے فرمایا، باوجود کا نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی خواہش پر تم سے زیادہ قابو رکھتے تھے، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ازواج کے جسم سے اپنا جسم لگا لیتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24676۔ ترجمہ، ایک صاحب کا کہنا ہے کہ میں نے حضرت عائشہ سے پوچھا کہ غسل جنابت کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کتنا پانی کفایت کر جاتا تھا۔ اس پر انہوں نے ایک برتن منگوایا، میں نے اس کا اندازہ کیا تو وہ موجودہ سا کے برابر ایک سا تھا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24677۔ ترجمہ، حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ میں نے اپنے دونوں ہاتھوں سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احرام پر خوشبو لگائی ہے، جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم احرام باندھتے تھے اور طواف زیارت سے قبل حلال ہونے کے بعد بھی خوشبو لگائی ہے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24678۔ ترجمہ، حضرت عائشہ صدیقہ نے فرمایا، میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدی کے جانوروں کا قلادہ اپنے ہاتھوں سے بٹا کرتی تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسے روانہ کر دیتے اور جو کام پہلے کرتے تھے ان میں سے کوئی کام نہ چھوڑتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24679۔ ترجمہ، عبداللہ بن شقیق کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نفل نمازوں کے متعلق دریافت کیا تو انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ظہر کی نماز سے پہلے میرے گھر میں 4 رکعتیں پڑھتے تھے، پھر باہر جا کر لوگوں کو نماز پڑھاتے اور میرے گھر واپس آ کر 2 رکعتیں پڑھتے، پھر لوگوں کو مغرب کی نماز پڑھا کر گھر تشریف لاتے اور 2 رکعتیں پڑھتے، پھر عشاء کی نماز پڑھاتے اور میرے گھر تشریف لا کر 2 رکعتیں پڑھتے، رات کے وقت 9 رکعتیں پڑھتے جن میں وتر بھی شامل ہوتے۔ رات کی نماز میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم طویل قیام فرماتے اور کافی دیر تک بیٹھتے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو کر بھی تلاوت اور رکوع و سجود فرماتے تھے اور بیٹھ کر بھی تلاوت اور رکوع و سجود فرماتے تھے، اور جب طلوع صبح صادق ہو جاتی تو 2 رکعتیں پڑھتے، پھر باہر جا کر لوگوں کو نماز فجر پڑھاتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24680۔ ترجمہ، امام شبی را سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عائشہ نے مدینہ منورہ کے ایک واعظ جس کا نام ابن ابی الصائب تھا سے فرمایا کہ 3 باتیں ہیں جنہیں میرے سامنے ماننے کا اقرار کرو ورنہ میں تم سے جنگ کروں گی۔ اس نے پوچھا، وہ کیا؟ اے ام المومنین، میں آپ کے سامنے ان کو تسلیم کرنے کا اقرار کرتا ہوں۔ انہوں نے فرمایا کہ دعا میں الفاظ کی تک بندی سے اجتناب کیا کرو کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے صحابہ ایسا نہیں کرتے تھے۔ دوسرے یہ کہ جمعہ میں لوگوں کے سامنے صرف 1 مرتبہ وضع کہا کرو، اگر نہ مانو تو 2 مرتبہ ورنہ 3 مرتبہ۔ تم اس کتاب سے لوگوں کو اقتاحت میں مبتلا نہ کرو، اور تیسرے یہ کہ میں تمہیں کبھی اس طرح نہ پاؤں کہ تم لوگوں کے پاس پہنچو، وہ اپنی باتوں میں مشغول ہوں اور تم ان کے درمیان خط کلامی کرنے لگو، بلکہ انہیں چھوڑے رکھو،
اگر وہ تمہیں آگے بڑھنے دیں اور گفتگو میں شریک ہونے کا حکم دیں تب ان کی گفتگو میں شریک ہوا کرو۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 24681۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سجدہ تلاوت میں فرمایا کرتے تھے، میرا چہرہ اس ذات کے سامنے سجدہ ریز ہو گیا جس نے اسے پیدا کیا اور اسے قوت شنوائی و گویائی عطا فرمائی، اور یہ سجدہ بھی اس کی توفیق اور مدد سے ہوا ہے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 24682۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کپڑوں میں نماز پڑھ لیتے تھے جن میں اپنے اہل خانہ کے ساتھ تخلیہ فرماتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 24683۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ابو قیس کے بھائی افلح نے حضرت عائشہ کے گھر میں داخل ہونے کی اجازت مانگی، حضرت عائشہ نے انہیں نامحرم سمجھ کر اجازت دینے سے انکار کر دی، اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے تو ان سے ذکر کر دی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو قیس کے بھائی افلح نے مجھ سے گھر میں آنے کی اجازت مانگی تھی لیکن میں نے اجازت دینے سے انکار کر دی۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہیں اجازت دے دیا کرو۔ انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے عورت نے دودھ پلایا ہے، مرد نے تو دودھ نہیں پلایا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ تمہارے چچا ہیں، انہیں اجازت دے دیا کرو۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 24684۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ فجر سے پہلے کی 2 رکعتوں میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا قیام ایسے محسوس ہوتا تھا جیسے صرف سورۃ فاتحہ پڑھی ہو۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 24685۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ رات کے وقت حضرت ابوبکر کے گھر والوں نے ہمارے یہاں بکری کا ایک پایا بھیجا، میں نے اسے پکڑا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے توڑا، اور یہ کام چراغ کے بغیر ہو، اگر ہمارے پاس چراغ ہوتا تو اسی کے ذریعے سالن حاصل کر لیتے، اور بعض اوقات اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک مہینہ اس طرح گزر جاتا تھا کہ وہ کوئی روٹی پکارتے تھے اور نہ کوئی ہندیہ۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 24686۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بدن مبارک جب بھاری ہو گیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کر ہی جتنی اللہ کو منظور ہوتی نماز پڑھ لیتے تھے، اور جب اس سورت کی 30 یا 40 آیات رہ جاتی تو کھڑے ہو جاتے، پھر ان کی تلاوت کر کے رکوع میں جاتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 24687۔ ترجمہ۔ ایک خاتون کہتی ہیں کہ ایک مرتبہ میں حضرت عائشہ کی خدمت میں حاضر ہوئی تو ان کے گھر میں ایک نیزہ رکھا ہوا دیکھا، میں نے ان سے پوچھا کہ اے ام المومنین، آپ اس نیزے کا کیا کرتی ہیں؟ انہوں نے فرمایا یہ ان چھپکلیوں کے لیے رکھا ہوا ہے اور اس سے مارتی ہوں، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم سے یہ حدیث بیان فرمائی ہے کہ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آگ میں ڈالا گیا تو زمین میں کوئی جانور ایسا نہ تھا جو آگ کو بجھا نہ رہا ہو سوائے اس چھپکلی کے کہ یہ اس میں پھونکی مار رہی تھی۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 24688۔ ترجمہ۔ حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ اس آیت یوم تبدل الارض خیر الارض والسماء تبرزوا للعلیہ ہدی القائر کے متعلق نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سب سے پہلے سوال پوچھنے والی میں ہی تھی۔ میں نے عرض کیا تھا یا رسول اللہ، جب زمین بدل دی جائے گی تو اس وقت لوگ کہاں ہوں گے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پل صراط پر۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رزقی مرویات۔ حدیث نمبر 24689۔ ترجمہ۔
عبداللہ بن شقیق کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں نے حضرت عائشہ سے پوچھا کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک رکعت میں کئی سورتیں پڑھ لیتے تھے؟ انہوں نے فرمایا مفصلات۔ میں نے حضرت عائشہ سے پوچھا کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کر نماز پڑھتے تھے؟ انہوں نے فرمایا لوگوں کی تعداد زیادہ ہونے کے بعد پڑھنے لگے تھے۔ میں نے حضرت عائشہ سے پوچھا کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم چاشت کی نماز پڑھا کرتے تھے؟ انہوں نے فرمایا نہیں، الگ کہ وہ کسی سفر سے واپس آئے ہوں۔ میں نے حضرت عائشہ سے پوچھا کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی مہینے کے پورے روزے رکھتے تھے؟ انہوں نے فرمایا کہ مجھے رمضان کے علاوہ کوئی ایسا مہینہ معلوم نہیں ہے جس کے پورے روزے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رکھے ہوں، اور مجھے کوئی ایسا مہینہ بھی معلوم نہیں ہے جس میں کوئی روزہ نہ رکھا ہو۔ عبداللہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عائشہ سے پوچھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے صحابہ اکرام میں سب سے زیادہ محبوب کون تھا؟ انہوں نے فرمایا حضرت ابوبکر۔ میں نے پوچھا اس کے بعد؟ انہوں نے فرمایا عمر۔ میں نے پوچھا اس کے بعد؟ انہوں نے فرمایا ابو عبیدہ بن جراح۔ میں نے پوچھا اس کے بعد؟ تو وہ خاموش رہے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24690۔ ترجمہ: حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ عیدین کے موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعائیں حاصل کرنے کی نیت اور بنا پر کنواری لڑکیوں کو بھی ان کی پردہ نشینی کے باوجود عیدگاہ لے جایا جاتا تھا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24691۔ ترجمہ: حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو شخص اللہ سے ملنے کو پسند کرتا ہے اللہ اس سے ملنے کو پسند کرتا ہے، اور جو شخص اللہ سے ملنے کو ناپسند کرتا ہے اللہ اس سے ملنے کو ناپسند کرتا ہے۔ حضرت عائشہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ سے نہ ملنے کی ناپسندیدگی کا مطلب اگر موت سے نفرت ہے تو ہم میں والا ہر ایک موت کو ناپسند کرتا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، یہ مراد نہیں، بلکہ جب اللہ تعالیٰ کسی بندہ مومن کی روح قبضہ کرنے کا ارادہ فرماتا ہے تو اس نے اپنے یہاں اس کے لیے جو ثواب اور عزت تیار کر رکھی ہوتی ہے وہ اس کے سامنے منکشف فرما دیتا ہے۔ چنانچہ جس وقت وہ مرتا ہے تو اسے اللہ سے ملنے کی چاہت ہوتی ہے اور اللہ اس سے ملنے کو پسند کرتا ہے، اور جب اللہ تعالیٰ کسی کافر کی روح قبضہ کرنے کا ارادہ فرماتا ہے تو اس نے اپنے یہاں اس کے لیے جو عذاب اور ذلت تیار کر رکھی ہوتی ہے وہ اس کے سامنے منکشف فرما دیتا ہے۔ چنانچہ جس وقت وہ مرتا ہے تو اللہ سے ملنے کو ناپسند کرتا ہے اور اللہ اس سے ملنے کو ناپسند کرتا ہے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24692۔ ترجمہ: حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدی کے جانور یعنی بکری کے قلادہ بٹا کرتی تھی، اس کے بعد بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کسی چیز سے اپنے آپ کو نہیں روکتے تھے جن سے محرم بچتے تھے، یہاں تک کہ حاجی واپس آ جاتا ہے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24693۔ ترجمہ: حضرت عائشہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کسی بالغ لڑکی کی دوپٹے کے بغیر نماز قبول نہیں ہوتی۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24694۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کسی لڑکی کی دوپٹے کے بغیر نماز قبول نہیں ہوتی۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24695۔ ترجمہ: امیر سے مروی ہے کہ انہوں نے حضرت عائشہ صدیقہ سے ان دو آیتوں کا مطلب پوچھا، اگر تم اپنے دلوں کی باتوں کو ظاہر کر دی یا چھپاؤ، دونوں صورتوں میں اللہ تم سے اس کا محاسب کرے گا، اور یہ کہ جو شخص کوئی برا عمل کرے گا اسے اس کا بدلہ دیا جائے گا۔ تو انہوں نے فرمایا کہ میں نے جب سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان آیتوں کے متعلق پوچھا ہے آج تک کسی نے مجھ سے ان کے متعلق نہیں پوچھا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اے عائشہ،
اس سے مراد وہ پے در پہ آنے والی مصیبتیں ہیں جو اللہ اپنے بندے پر مسلط کرتا ہے، مثلاً کسی جانور کا ڈس لینا، تکلیف پہنچ جانا اور کانٹا چبھ جانا، یا وہ سامان جو آدمی آستین میں رکھے اور اسے گم کر بیٹھے، پھر گھبرا کر تلاش کرے تو اسے اپنے پہلو کے درمیان پائے، حتیٰ کہ مومن اپنے گناہوں سے اس طرح نکل آتا ہے جیسے بھٹی سے سرخ سونے کی ڈلی نکل آتی ہے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24696۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مد کے قریب پانی سے وضو فرما لیتے تھے اور ایک سا کے قریب پانی سے غسل فرما لیتے تھے۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24697۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے یہ تذکرہ ہوا کہ کچھ لوگ اپنی شرمگاہ کا رخ قبلہ کی جانب کرنے کو ناپسند کرتے ہیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ ایسا کرتے ہیں، بیت الخلاء میں میرے بیٹھنے کی جگہ کا رخ قبلہ کی جانب کر دو۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24698۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ ہم نے حج کا تلبیہ پڑھا، جب صرف کے مقام پر پہنچے تو میرے ایام شروع ہو گئے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے تو میں رو رہی تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ کیوں رو رہی ہو؟ میں نے عرض کیا کہ میرے ایام شروع ہو گئے ہیں، کاش میں حج ہی نہ کرنے آتی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبحان اللہ، یہ تو وہ چیز ہے جو اللہ نے آدم علیہ السلام کی ساری بیٹیوں پر لکھ دی ہے، تم سارے مناسک ادا کرو، البتہ بیت اللہ کا طواف نہ کرنا۔ جب ہم مکہ مکرمہ میں داخل ہو گئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اپنے احرام کو عمرے کا احرام بنانا چاہے وہ ایسا کر سکتا ہے، الگ یہ کہ اس کے پاس ہدی کا جانور ہو۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 ذی الحجہ کو اپنی ازواج کی طرف سے گائے ذبح کی تھی، شب بتہا قومی پاک ہوئی اور عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا میری سہیلیاں حج اور عمرہ دونوں کے ساتھ اور میں حج کے ساتھ واپس جاؤں گی؟ چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عبدال الرحمن بن ابی بکر کو حکم دیا اور وہ مجھے تنعیم لے گئے جہاں سے میں نے عمرے کا احرام باندھا۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24699۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ تعالیٰ کے نزدیک قیامت کے دن سب سے زیادہ سخت عذاب ان لوگوں کو ہوگا جو اللہ تعالیٰ کی طرح تخلیق کرنے میں مشابہت اختیار کرتے ہیں۔ مسند احمد، کتاب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، باب ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رض کی مرویات، حدیث نمبر 24700۔ ترجمہ: حضرت عائشہ صدیقہ سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ان کی ایک سیاہ چادر بنائی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے پہن لیا، لیکن جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو پسینہ آیا اور ان کی بو اس میں محسوس ہونے لگی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اتار دیا، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اچھی مہک کو پسند فرماتے تھے۔